मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। उसने अपनी ताकत के नमूने जो हमें दुनिया में दिखाए, तो सिर्फ ताकत बराए ताकत नहीं है, वो हम पर एहसानात कर रहा है। देखो, एक आदमी अपनी ताकत दिखाता है, वेट लिफ्टिंग करके बताता है मैं इतना पावरफुल, तो इससे आपको उसकी ताकत का एतराफ़ कर लोगे, लेकिन आपको उससे मोहब्बत नहीं होगी। भाई तू है बहुत बड़ा पावरफुल, तूने इतने स्पीड ब्रेकर बना लिए बड़े बड़े, मेरे किस काम के हैं? क्या ख्याल है भाई, मेरे किस काम के? लेकिन वो अपनी ताकत दिखा के आप पर एहसान करके दिखा रहा है। फिर आप बोलोगे भाई तेरी ताकत का मुझे बहुत फायदा हुआ, तेरी ताकत का मुझे, तेरे कमाल का मुझे बड़ा फायदा हुआ। अल्लाह मियाँ जो अपनी ताकत के नमूने हमें दिखाता है, कहता है मैंने सूरज को पैदा किया किसकी खिदमत के लिए? तुम्हारी खिदमत के लिए। मैंने चांद को पैदा किया किसकी खिदमत के लिए? तुम्हारी खिदमत के लिए। मैंने जानवर पैदा किए, मिन्हा ताकुलून, इनके गोश्त को खाते हो, किसी पे सवार होते हो, समंदरों को मुसख्खर कर दिया, उसकी पुष्ट पे तिजारतें करते हो, बड़े बड़े कंटेनर आते हैं और कस्टम में अटक जाते हैं। ये अल्लाह की वजह से नहीं अटकते, ये कस्टम वालों की वजह से अटकते हैं। अगर कस्टम वाले ना अटकाएं तो हम खुला खाना शुरू कर दें, इतनी सस्ताई हो जाएगी। तिजारत में तो गवर्नमेंट ने, हुकूमतों ने कंट्रोल करके बाउंड किया हुआ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, तिजारत के बारे में सही हदीस है, ना चीज़ों के रेट मुतय्यन करने की इजाज़त, ना ताजरों पे किसी किस्म की गैर ज़रूरी रिस्ट्रिक्शन की इस्लाम में इजाज़त है। नबी ने फरमाया दाउन नास यरज़ुकुल्लाहु बाज़हुम बिबाज़, लोगों को तिजारत में बिल्कुल आज़ाद छोड़ दो। आजकल गवर्नमेंट की मुदाखलत से तिजारत का बेड़ा गर्क होता है। अब मिसाल के दूध के रेट गवर्नमेंट ने मुतय्यन किए हुए, इससे ज़्यादा रेट नहीं होने चाहिए। हम बड़े खुश होते हैं यार, दूध के रेट गवर्नमेंट ने क्या किए हुए हैं? कंट्रोल। हदीस क्या कह रही है? रेट मुतय्यन करना किसका काम है भाई? अल्लाह का। आप लोगों को आज़ाद छोड़ दो। हर आदमी को इजाज़त हो गाय पालने की, भैंस पालने की, किसानों को इजाज़त हो चारा बनाने की। तिजारत पे मखसूस लोगों का कंट्रोल ना हो। ऐसा ना हो कि चंद लोग ताजिर ही बैंक से कर्जा लेके किसानों से माल खरीदेंगे, फिर रेट उनकी मर्जी के होंगे। ना ना ना, हर एक को इजाज़त है भाई, जो किसान से जितने में खरीदना चाहे। इससे ऑटोमेटिकली रेट क्या हो जाएंगे? स्टेबल हो जाएंगे। अब दूध की कीमतें मुतय्यन तो कर दी गवालों के लिए। गवाला कहता है मैं वहां से दूध लेके आता हूं, इतना मैंने जानवर को खिलाना भी है और इतनी रिक्वायरमेंट है उसकी, इतने लोगों को बीच में भत्ते देने हैं, रेट आपकी मर्जी के होंगे लेकिन दूध फिर मेरी मर्जी का होगा। कुछ दूध भैंस देगी, कुछ दूध मैं दूंगा। अब हम जो दूध पी के बीमार हो रहे हैं, तो ये वो दूध नहीं है जिसका कुरान में अल्लाह ने जिक्र किया कि तेरा रब जानवरों को सूखा चारा खिलाता है और उससे चिकना गाढ़ा दूध निकालता है। मेरा रब जो दूध निकालता है वो बड़ा ज़बरदस्त है। गवाला जो दूध निकालता है उसके बारे में कोई रिपोर्ट नहीं। गवाला मजबूर है। मैंने तो गवालों से पूछा, कह रहे आप कैलकुलेशन करो जरा मुफ्ती साहब, इस रेट पे पानी मिलाए बगैर दूध बेचना या दूसरे जानवर का, शुक्र है गाय का दूध मिलाते हैं उसमें, तो बहुत नेक लोग हैं, गाय का दूध मिला रहे हैं। एक आदमी ने कहा यार दूध खालिस नहीं है, पानी मिला रहे हैं। मैंने कहा भाई शुक्र अदा कर, पानी तो वैसे ही पीते हो, तो थोड़ा दूध में पानी मिल जाएगा तो क्या हो जाएगा। और कुछ ना मिला रहे हो, पाउडर मिला रहे हैं, केमिकल मिला रहे हैं, पता नहीं क्या क्या, अल्लाह ना करे कुछ सारे गवाले नहीं करते ये काम। तो भाई नहीं हो सकता। आप छोड़ दो लोगों को आजाद, उससे क्या होगा? बहुत से लोग दूध की तिजारत में आ जाएंगे जब नफा नजर आएगा। कह रहे हैं गरीबों के फायदे के लिए हमने रेट कम रखे हुए हैं। दूध वाला तो गरीब होता है जो बेचने वाला है, पीने वालों को फायदा पहुंचाया जा रहा है। जो मेहनत करके लोगों तक दूध पहुंचा रहा है उसका ख्याल नहीं है। तो गवर्नमेंट की मुदाखलत से जितनी तिजारत आजाद होगी ना, लोगों का उतने ही ज्यादा क्या होंगे? खुशहाल होंगे। खैर, इसमें कुछ चीज़ों तो ऐसी हैं जिनमें ज़ख़ीरा अंदोज़ी मुमकिन थी, उनके रेट मुतय्यन करना ज़रूरी है। लेकिन एक जनरली आज तो हर जगह गवर्नमेंट ने टांग अड़ाई हुई है, हर जगह हुकूमतों की मुदाखलत है। कितनी ज़बरदस्त है। इन्नल्लाहु वल मुस्सइर, आपने फरमाया कि चीज़ों की कीमतें कौन मुतय्यन करता है? अल्लाह। अल्लाह ऑटोमेटिकली चीज़ों की कीमतें, जिस चीज़ की कीमत अल्लाह को महंगी करनी होती है, मार्केट से क्या कर देता है? अल्लाह उसको शॉर्ट कर देता है। जिस चीज़ की कीमत बढ़ानी होती है, अब मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ऑक्सीजन है। पानी के बगैर हम 12-13 घंटे 3 दिन भी गुजारा कर सकते हैं। ऑक्सीजन के बगैर हम 2 मिनट भी गुजारा
نہیں کر سکتے. تو سب سے قیمتی چیز انسان کے لیے آکسیجن ہے. اگر یہ انسانوں کے حوالے کر دی جاتی اور سلنڈر میں بک رہی ہوتی تو آکسیجن کے کروڑوں کروڑوں روپے کے سلنڈر بک رہے ہوتے میرے بھائی. زکاتوں میں لوگ سلنڈر بانٹ رہے ہوتے. ہاں کووڈ میں دیکھ لو نا, اللہ میاں نے کیا کیا. اللہ میاں نے کہا کہ اس کی ضرورت چونکہ زیادہ ہے لہٰذا یہ سب سے سستی چیز ہے. ہوا میں 23% چھوڑ دی اللہ نے اور کہا کہ اس میں اتنی محنت بھی نہیں کرنی کہ سانس اندر کھینچ کے آکسیجن, میں نیت کرتا ہوں آکسیجن لینے کی نا بھائی, آٹومیٹیکلی پیدا ہوتے ہی سانس چلنا شروع. اس کے بعد سب سے زیادہ ضروری کیا ہے؟ پانی. آسمانوں سے دے دنا دن برسانا شروع کر دیا اللہ نے, اتنا برسایا. گورنمنٹ نے کیا کیا, اس کو فلٹر کر کے ہمیں دینا شروع کر دیا. کنٹرول گورنمنٹ نے اپنے ہاتھ میں رکھا. آپ کو پتا ہے جو فلٹر شدہ پانی ہے نا یہ زیادہ گندا ہوتا ہے. وجہ اس کی ہے کہ گورنمنٹ ہمیں فلٹر کر کے تو دیتی ہے, فلٹر کو فلٹر نہیں کبھی کیا جاتا. ونس اپون اے ٹائم جو ایک دفعہ فلٹر لگ گیا تھا وہی فلٹر. تو جو آپ ہب ڈیم سے جا کے بغیر فلٹر والا پانی پی لو نا وہ زیادہ اچھا ہے. جو فلٹر ہو کے آ رہا ہے وہ زیادہ گندا پانی ہے. یہ رپورٹ ہے باقاعدہ, ایک ڈاکٹر نے یوٹیوب پہ پورا تجربہ کر کے بتایا. اس نے کہا یہ دیکھو یہ فلٹر والا پانی ہے اور یہ بغیر فلٹر کے ہے. وہ فلٹر والا زیادہ گندا تھا. میں سمجھا پا رہا ہوں, بس بات کو جلدی سے میں سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. تو اب کیا مسئلہ ہے میرے بھائی, میں جو اصل بات لے کے چل رہا ہوں کہ اللہ نے اپنی طاقت اور قدرت بھی بتائی اور اللہ نے یہ بھی بتایا کہ میں تمہارا محسن ہوں. تو یعقوب علیہ السلام کو پتا تھا پاور کس کے پاس ہے, اللہ کی, چلے گی اللہ کی. لیکن اللہ جب اپنی چلائے گا تو میری بہتری میں چلائے گا, مجھے نقصان پہنچانے کے لیے نہیں چلائے گا. لہذا تسلی میں رہے. تو یہ دو چیزیں اپنے اندر پیدا کر لو میرے بھائی. سرنڈر کر دو اپنے آپ کو کس کے حوالے, اللہ کے, اور یقین کر لو جو ہوگا میرے حق میں بہتر ہو. اللہ نے کہا نماز پڑھو تو کیا کرو میرے بھائی, پڑھ لو. اگر تجارت میں نقصان ہوتا نظر آ رہا ہے برداشت کر لو, کیونکہ رزق کس کے ہاتھ میں ہے, اللہ کے. وہ بغیر نماز پڑھے آپ کا رزق آپ سے چھین سکتا ہے اور نماز پڑھ کے آپ کو رزق دے سکتا ہے. اللہ میاں نے یہ بول دیا جلدی شادی کر لو. سورہ نور میں آپ کہتے ہیں اللہ شادی کروں گا تو خرچے بڑھیں گے, بچے بھی پیدا ہوں گے, بیگم کا خرچہ, تنخواہ میری تھوڑی ہے, آپ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دو. اللہ کہتے ہیں ان یکونوا فقراء یغنیہم اللہ من فضلی, کر لو بھائی, بچے بھی پیدا کر لو, شادی بھی کر لو. اگر فقیر ہو گئے میں اپنے فضل سے کیا کر دوں گا, غنی کر دوں گا. جو سرنڈر کر دیتا ہے وہ کہتا ہے بھائی چھوڑو جیب کو, بٹوے کو, کتنے پیسے ہیں, مت دیکھو وٹامن سی وٹامن ڈی. وہ تھر میں بیچارہ ستو پی کے 100 سال جی لیا, تو پیسے ہیں تو وٹامن سی کھا لو, نہیں ہے تو چوری مت کرو وٹامن سی کے چکر میں. پیسے ہیں تو پھر کھا لینا چاہیے امرود, اتنی کنجوسی ٹھیک نہیں ہے کہ آپ بھی ستو پہ آ جائیں کل سے. تو بھائی جب پیسے ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو جو ایسا اللہ کہہ رہا ہے ویسا کر لو, توکل کرو بھائی, اولاد بھی نہ روکو اور نکاح بھی کرو ٹائم پہ. کھلانے والا کون ہے بھائی, اللہ میاں. یہودی کہتا ہے نہیں, وہ کیلکولیٹر لے کے بیٹھا ہوتا ہے. تو اللہ کرے گا بھائی, اللہ کے حوالے, جہاں اللہ نے حکم نہیں دیا وہاں نہیں کرو یہ سب کچھ. بعض لوگ دکان بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, کھلانے والا کون ہے بھائی, اللہ. ابے بھائی اللہ میاں نے کب کہا کہ دکان بند کر دے, تو بیمار ہے علاج نہیں کر رہے, بھائی شفا دینے والا کون ہے, تو بھائی پیناڈول سے بھی اللہ ہی شفا دے گا جب اس نے کہا ہے کھا لو. ہاں جہاں اس نے آرڈر دیا ہے یا کسی چیز کو حرام کر دیا پھر توکل کا موقع ہے, وہاں پر اللہ کے حکم کو دیکھو, اسباب کو مت دیکھو. تو جو میں آج بیان لے کے چلا تھا, ایک 2-3 جملوں میں اس کو بھی سمیٹتا ہوں. جو میرا مقصد تھا, اصل میں میرے بیان میں تمہید لمبی ہو جاتی ہے اور جو اصل بات ہے وہ چھوٹی رہ جاتی ہے. وجہ اس کی ہے کہ وہ اصل بات کھوپڑی میں بیٹھتی نہیں ہے جب تک وہ تمہید نہ سمجھائی جائے.